बुखारी में हदीस है, नबी अलैहि सलाम ने फरमाया तुम में से दो सेहतमंद मर्दों को जो तकलीफ होती है ना सर दर्द की, मुझे अकेले उतनी तकलीफ होती है जब आपको सर दर्द हुआ करता था। नबी अलैहि सलाम की 2 बेटियों को एक दिन में तलाक हुई है, 3 जवान बेटियां शादीशुदा आपकी जिंदगी में फौत हुई हैं, अपने हाथों से दफनाया, और चौथी के बारे में बता दिया कि 6 महीने बाद ये भी फौत हो जाएगी, और बेटे जितने पैदा हुए वो बचपन ही में फौत हो गए। आप जरा औलाद का गम जरा देखें, नबी अलैहि के तो औलाद का गम ही जो है वो आप उसको ही नहीं काउंट कर सकते। और एक बेटी फातिमा, उसकी औलाद के साथ जो आगे होना है वो भी बता दिया। पूरी की पूरी जिंदगी गमों से इबारत है, इसलिए उम्मत के लिए वो आइडियल है। कोई शख्स दावा कर सकता है कि जी मेरी तकलीफ जो है नबी अलैहि से भी ज्यादा है, यानी जिसको आप तकलीफ कहते हैं वो सारी तकलीफें आपने काटी हैं। बड़ी शानदार एक आयत आ रही है स्पेसिफिकली नबी अलैहि और उनके जानसार साथियों और अहले ईमान के लिए, ताकि उन्हें ये यकीन आ जाए कि वो जो कुछ अल्लाह के लिए कर रहे हैं ना, अल्लाह ताला हर लम्हे में उन्हें देख रहा है। जब आपकी ये कैफियत हो कि जिसके लिए आप मुशक्कत उठा रहे हैं वो आपको उस वक्त लाइव देख रहा है, तो वो तकलीफ झेलना आपके लिए आसान हो जाती है। तो ये अल्लाह ताला ने कॉन्सेप्ट दिया है। आप दुनिया में भी जिस दोस्त के लिए कुर्बानी कर रहे हैं ना, और ऐन उस तकलीफ में वो दोस्त आपको देख रहा हो कि इसको मेरी वजह से ये तकलीफ उठानी पड़ रही है, तो आपको वो तकलीफ उठाना आसान हो जाता है कि जिसके लिए कर रहा था उसे तो पता चल गया आज मैंने अपनी दोस्ती मनवा ली उससे। और दुनिया में सारी दोस्तियां इसी बुनियाद पे चल रही हैं। खामन पूरी जिंदगी अपनी बीवी को ये बताने की कोशिश करता रहता है मैं तेरे साथ मुखलिस हूं, बीवी अपने खामन को बताने की कोशिश करती रहती है। और कभी जिंदगी में कभी कभार इस तरह के लम्हात भी आते हैं कि वो एन इवेंट ये डिसाइड कर देता है कि आज जो है ना मेरे खामन ने मेरे लिए स्टैंड लिया है, या आज मेरी बीवी ने मेरे लिए स्टैंड लिया है। वो एक लम्हा आपकी पूरी जिंदगी के ऊपर भारी होता है, क्योंकि आप मनवाने में कामयाब हो जाते हैं और वो तकलीफ गुजारना भी आप पे आसान हो जाता है अगर आप तकलीफ में भी हो। तो जिस अल्लाह के लिए हम ये जिंदगी तकलीफ में काटते हैं, अगर आपको ये यकीन हो कि ऐन इस लम्हे में अल्लाह आपको देख रहा है, तो तकलीफ झेलना आसान है। लोग कहते हैं हुसैन इब्ने अली ने इतनी बड़ी कुर्बानी करबला में कैसे दी। भाई हुसैन इब्ने अली रियल टाइम ये चीज फील कर रहे थे कि इस वक्त मैं अपने रब की खातिर, उसके महबूब के दीन की खातिर यहां आया हूं। उनके लिए वो तकलीफ झेलना आसान हो गई, और यही इस तरफ इशारा है। वमा तकूनु फी शअनिन, और ए नबी तुम किसी हाल में भी हो, वमा ततलू मिन्हु मिन कुरआनिन, और जब कभी भी तुम कुरान की तिलावत कर रहे होते हो, कभी ऐसा नहीं होता। वला तामलूना मिन अमलिन, और ना कोई अमल तुम कर रहे होते हो नेकी का। ये 3 चीजें गिनवाई कि कोई भी काम कर रहे हो, कुरान की तिलावत कर रहे हो, या कोई भी अमल कर रहे हो, इल्ला मगर ये कि इस हाल में होता है कुन्ना अलैकुम शुहूदा, हम उस वक्त देख रहे होते हैं तुम्हें कि नबी तुम इस वक्त, बल्कि अल्लाह ने तो कुरान में यहां तक कहा कि ए नबी जब आप ग़ज़वा बदर और ओहद में सहाबा की सफ़े सीधी करवा रहे थे क़िताल के लिए, तो हम आपको देख रहे थे उस वक्त। हाँ, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के बारे में कुरान में आया कि ए नूह, हमारी आंखों के सामने और हमारी इंस्ट्रक्शंस के मुताबिक वो कश्ती बना। वो इतनी बड़ी कश्ती बनाना उनके लिए आसान हो गई, क्योंकि हर लम्हे पे जब अल्लाह आपको बता रहा हो कि अला फटा ऐथे लाना है, ऐथे किल ठोकना है, आप जरा इसकी लज्जत को फील करें। और कुरान में है कि हमारी आंखों के सामने और हमारी वही के जरिए वो कश्ती तैयार कर। तो इसीलिए तो फिर वो इतने अरसे में कश्ती तैयार हुई थी, इतना अरसा वो मजा एंजॉय किया हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने। जिस तरह के मूसा अलैहिस्सलाम से जब अल्लाह ने गुफ्तगू की, सवाल तो सिर्फ इतना पूछा था कि तेरे हाथ में क्या है, इसका जवाब तो ये था आसा है, लेकिन उन्होंने इस पे इक्तफा नहीं किया, कहा ये मेरे हाथ में आसा है, इसके जरिए मैं अपनी भेड़ बकरियों के लिए पत्ते भी झाड़ता हूं। किसको बता रहे थे? अल्लाह को। अल्लाह को तो पता है। ये बात करने की लज्जत लेना होता है। तो अल्लाह ताला फरमा रहा है कि जब कभी भी तुम किसी हालत में होते हो, कुरान की तिलावत कर रहे हो या कोई भी नेकी का अमल, इस हाल में कि अल्लाह उस वक्त तुम्हें देख रहा होता है। इज़ तुफीदून फीह, जब तुम उस काम में मशगूल होते हो। इस कॉन्टेक्स्ट में वो बुखारी मुस्लिम हदीस है कि अल्लाह ताला सबसे ज्यादा
متوجہ ہو کر وقت کے پیغمبر کو سنتا ہے جب وہ قرآن کی تلاوت کر رہا ہوتا ہے. تو نبی علیہ السلام اس لیے بڑے شوق سے قرآن کرتے تھے, اس کی تلاوت کیا کرتے تھے. اس لیے تو اتنا لمبا قیام بھی ہوتا تھا, نمازوں کا بھی اور نوافل کا بھی. تو جب تم ان کاموں میں مشغول ہوتے ہو اللہ تمہیں دیکھ رہا ہوتا ہے. وَمَا يَعْزُبُ عَنْ رَبِّكَ مِن مِثْقَالِ ذَرَّةٍ فِي الْأَرْضِ وَلَا فِي السَّمَاءِ. اور اے نبی تمہارے رب کی نگاہوں سے کوئی ذرے کے برابر بھی چیز نہ تو زمین میں اور نہ آسمان میں. وَلَا أَصْغَرَ مِن ذَلِكَ وَلَا أَكْبَرَ, اور نہ ذرے سے کوئی چیز کم نہ زیادہ. إِلَّا فِي كِتَابٍ مُبِينٍ, وہ اللہ تعالیٰ کے علم میں ہے اس حال میں کہ اللہ نے اسے پہلے ہی لوح محفوظ کے اوپر لکھ رکھا ہے. یعنی زمین و آسمان میں کوئی ذرے کے برابر چیز ہے یا اس سے کم یا اس سے زیادہ, وہ اللہ تعالیٰ کے علم میں ہے, اور ایسے علم میں ہے کہ وہ پہلے ہی لوح محفوظ میں لکھی ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے ہر بندے کے ہر عمل سے واقف ہے. اس کی وجہ سے ایک تو گناہوں سے بچنا بھی آسان ہو جاتا ہے, دوسرا نیکیوں پہ استقامت بھی مل جاتی ہے. انسان کو صبر کرنا آسان ہو جاتا ہے. تکلیف تو بہرحال اس نے آپ کو دینی ہے, چاہے وہ فجر کے وقت بستر چھوڑنے کی تکلیف ہو, سردیوں میں غسل جنابت کی تکلیف ہو, گرمیوں میں روزہ رکھنے کی تکلیف ہو, اور پوری زندگی رزق کی تلاش میں مشقت اٹھانے کی تکلیف ہو. یہ سب سے بڑی تکلیف ہے جو پیٹ لگا ہوا ہے ساتھ. آپ ایک لمحے کے لیے امیجن کریں اگر یہ پیٹ ساتھ نہ ہو تو ہمارے 99% مسئلے حل ہو جائیں. ساری چیزیں اسی کے گرد گھومتی ہیں نا. میاں بیوی کی لڑائیاں بھی اکانومی کی وجہ سے ہو رہی ہوتی ہیں. ہاں, جو بچے بد اخلاق ہوتے ہیں لیکن ماں باپ کو خوب پیسہ دیتے ہیں, ان کے لیے دعائیں نکلتی ہیں ماں باپ کے دل سے, اور جو دیتے کچھ نہیں صرف خوش اخلاق ہوتے ہیں ان کو وہ منہ میں بھی ذلیل کرتے ہیں, پیچھے سے بھی ذلیل کرتے ہیں. ایک نیچرل چیز ہے. یہ سب کچھ پیسے کے گرد گھوم رہا ہے. اگر آپ دولت سے, مال سے ان سارے معاملات کو آزاد کر دینا تو آپ کے سارے مسئلے حل ہو جائیں گے. تو یہ سب سے بڑی پرماننٹ تکلیف ہے جو اللہ نے انسان کے ساتھ اٹیچ کی ہے. صرف انسانوں کے ساتھ نہیں, جانوروں کے ساتھ بھی اٹیچ ہے. صبح نکلتے ہیں جانور اللہ پہ توکل کرتے ہوئے, ان کو نہیں پتا ہوتا کہ ہمارا رزق کہاں لکھا ہوا ہے, زندہ بھی واپس آنا ہے نہیں آنا. اللہ تعالیٰ رزق پورا کرتا ہے ان کا. تکلیف وہ بھی اٹھاتے ہیں. پوری زندگی جو پرماننٹ تکلیف انسان اٹھا رہا ہے نا, وہ یہ پیٹ کی تکلیف ہے جو سب سے بڑی تکلیف اٹیچ ہے, مشقت اٹیچ ہے. لیکن ظاہر ہے کہ یہ ایک سینسٹیو چیز ہے, اسی لیے پھر رزق حلال کے اوپر اتنی ایمفسائز کیا گیا اور رزق حرام کی اتنی مذمت کی گئی کہ انسان حیران رہ جاتا ہے کہ نیکیوں پہ اتنا نہیں ابھارا گیا جتنا ان چیزوں کے اوپر زور دیا گیا, حقوق اللہ کے بعد حقوق العباد والے معاملات کے اندر. تو یہ سب کچھ اللہ تعالیٰ نے لوح محفوظ میں پہلے ہی لکھ رکھا ہے کہ کس کو کیا تکلیف آنی ہے, اس نے اس کے اگینسٹ کیا پرفارم کرنا ہے, اس نے اللہ کی کیسے تابع فرمان رہنا ہے. یہ ساری کی ساری چیزیں اللہ تعالیٰ نے لوح محفوظ میں لکھی ہوئی ہیں پہلے سے ہی. اے میرے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرما دیجئے, اے میرے بندو جن لوگوں نے اپنی جان پر ظلم کیا, یعنی آن دا بہاف آف اللہ, نبی علیہ السلام اللہ کا پیغام امت تک پہنچا دو کہ جن لوگوں نے اپنی جانوں کے اوپر ظلم کیا ہے یعنی گناہ کیا, لا تقنطوا من رحمت اللہ, اللہ کی رحمت سے کبھی نا امید نہیں ہونا. ان اللہ یغفر الذنوب جميعا, بے شک اللہ تعالیٰ سارے گناہوں کو معاف کرتے ہیں. ایون شرک بھی معاف ہو جائے گا دنیا میں, آخرت میں نہیں, دنیا میں. حتیٰ کہ سورۃ الفرقان کی آیت نمبر 70 میں آیا کہ جو شخص دنیا میں شرک سے توبہ کر لے ہم اس کے گناہوں کو بھی نیکیوں سے بدل دیں. سب سے بڑا گناہ وہ بھی معافی مانگ لی جائے وہ بھی نیکیوں میں بدل جائے گا. تو باقی تو گناہ ہی چھوڑ دیں. اللہ کی رحمت سے نا امید مت ہو, اللہ تعالیٰ سارے گناہوں کو معاف فرما دے گا. اے پیغمبر میری طرف سے لوگوں کو کہہ دو کہ اے میرے بندو جنہوں نے اپنی جانوں پر زیادتی کی ہے اللہ کی رحمت سے نا امید نہ ہونا. اللہ تو سب گناہوں کو بخش دیتا ہے, بے شک وہی تو ہے بڑا بخشنے والا, بڑا مہربان.